वेलकम बैक इन फोकस है डॉक्टर सलमा मलिक एंड मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद। जनरल साहब, अब ये मुझे बताइएगा कि जो एक सिक्योरिटी अलाइनमेंट कह लीजिए, एक फ्रेमवर्क जिसका बड़ा जिक्र हो रहा है कि मुमकिना तौर पर हो सकती है, जिसमें सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान का तो एक एग्रीमेंट है ही, लेकिन सऊदी अरेबिया, तुर्की, इजिप्ट एंड पाकिस्तान, आप समझते हैं कि एक ब्रॉडर रोल मिल सकता है पाकिस्तान को, या कुछ एक म्यूचुअल मैकेनिज्म आप देख रहे हैं? और अगर ऐसा होता है तो फिर इजराइल, हाउ डज इट फिट इन द पजल? देखिए नादिया, वी नीड टू अंडरस्टैंड एक तो इजराइल को कि इजराइल का मिडिल ईस्ट में क्या और कैसे, और अमेरिका कैसे उसको सपोर्ट करता रहा या कर रहा है। दूसरा, जहां तक सिक्योरिटी आर्किटेक्चर का जो आपने पहला सवाल किया है, इजिप्ट, तुर्की, ये पाकिस्तान को अपने इंटरेस्ट को देखना होगा कि व्हाट एडवांटेज वी विल अक्रू, बेनिफिट क्या अक्रू करेंगे ऐसे सिक्योरिटी आर्किटेक्चर में जाने का। सही। ऑफ कोर्स सबसे बड़ा बेनिफिट तो ये होता है कि आप आइसोलेट नहीं होते, यू हैव फ्रेंड्स। वॉर में आपको एनिमीज तो बहुत मिल जाते हैं, फ्रेंड्स बड़े कम मिलते हैं। ईरान इज द लकीएस्ट, उसको पाकिस्तान की शक्ल में एक फ्रेंड मिल गया। इवन अमेरिका इज लकीएस्ट इन दिस कॉन्टेक्स्ट कि पाकिस्तान की सूरत में अकेला फ्रेंड मिल गया, दी ओनली मेडिएटर। आपको याद होगा जब कैरोलिन के अल्फाज आपको याद होंगे, दी ओनली मेडिएटर, इट मीन जैसे मैंने पहले कहा, मोस्ट ट्रस्टेड कंडुइट। तो ये तो लकी। पाकिस्तान देखिए, इजिप्ट के साथ पाकिस्तान जो है वो मिडिल ईस्ट के साथ पाकिस्तान की जो तरक्की है वो बहुत जुड़ी हुई है जी। अ स्टेबल मिडिल ईस्ट इज गुड फॉर पाकिस्तान। $38 बिलियन, तो इट्स अ ह्यूज रेमिटेंसेस जो मिडिल ईस्ट से आती है। फिर पाकिस्तान का एक नेचुरल मिडिल ईस्ट के साथ है। फिर अगर ये एनवायरनमेंट ठीक होती है तो ईरान की स्टेबिलिटी, पाकिस्तान को तो एनर्जी के बहुत से मसाइल हमारे हल हो सकते हैं इसी फ्रेमवर्क में जब हम जुड़ेंगे। तो कहने का मकसद है कि सिक्योरिटी आर्किटेक्चर ये नहीं है कि ये किसी के खिलाफ है, ये बेसिकली रीजन्स को दो थ्रेट है। हमारे रीजन को, हमारे पार्ट ऑफ द वर्ल्ड इज बीइंग थ्रेटन्ड बाय द हिंदुत्व एप्लीकेशन, जो बदबूदार जेनोसाइडल अप्रोच यहाँ पर भी है, और हर किस्म की डर्टी अप्रोच के साथ वो चारकिया कोटालिया के मंडेला थ्योरी के बेस के ऊपर जो स्ट्रेटेजिक थॉट है वो यहाँ पे एप्लीकेशन, और मिडिल ईस्ट में इजराइल की मिडिल ईस्ट में ज्यूइश ज़ायनिज्म लगा हुआ है। लिक्विड पार्टी, बीजेपी, दोनों दे आर बिहेविंग अलाइक। तो ये दो वो एप्लीकेशन है जो इस रीजन को स्क्वीज कर रही है इन ऑल डोमेन्स। मैं रिलीजियस उस चीज पे जाए बगैर मैं ये चीज कर रहा हूँ। सही। अच्छा, अब इसका एक और जो भयानक आगाज हुआ वो 15 जनवरी 2021 को होता है, जब सेंटकॉम को यूरो कमांड से उठाकर इजराइल को यूरो कमांड से उठाकर सेंट्रल कमांड में लाया जाता है। सो यू आर एक्चुअली पुशिंग दिस एलिफेंट इनटू द रूम, और ईरान को एक दुश्मन के तौर पर बताया जा रहा है। और कंटेस्टेशन है भी, हिस्ट्री भी है। मैं ये नहीं कह रहा कि इट इज अ शरेड या गलती, इसलिए मैं ये पॉइंट आउट कर रहा हूं कि इनको, इन मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज को रिव्यू करना पड़ेगा अपना अपना अप्रोच टुवर्ड्स ईच अदर, टू बी वेरी ऑनेस्ट। ईरान को भी रिव्यू करनी पड़ेगी। ऐसे नहीं है कि इसी मजाज के साथ वो सारी जिंदगी चलता रहेगा। सही। अच्छा, वो ईरान का डराया गया और इजराइल को अंदर डाला गया। पर्पस ये था कि मिडिल ईस्टर्न कंट्री, जो बाकी अरब वर्ल्ड है, वो ईरान के फियर से इसके साथ जुड़ जाए। और साथ ही अकॉर्ड, पॉलिटिकल आपने प्रॉन्ग भी चला दिया, आपने अब्राहम अकॉर्ड भी डाल दिया कि चलो इसमें जुड़ते जाएंगे और ये स्लोली एंड ग्रेजुअली। तो सारा जो मिडिल ईस्ट का जो आर्किटेक्चर है वो इजराइल के साथ, व्हिच इज अ डेंजरस फिनोमेना। अब लोगों को एक मिडिल ईस्ट में, इस रीजन में एक डेवलप हो गई है थॉट, इवन अमेरिका में हो गया, ये तो स्ट्रेटेजिक लायबिलिटी अमेरिका के लिए और डेंजरस है यहाँ पे। लेकिन 10 से 15 साल लगेंगे मुकम्मल चेंज होने में अगर उस तरफ ये बढ़ते हैं। अच्छा। बट पाकिस्तान का ये जो आपने 4 कंट्रीज का, आई थिंक इट्स सूनर और लेटर इट इज गोइंग टू हैपन। ऑलरेडी बहुत काम हो चुका है। Okay. बट दिस विल बी फॉर दी स्टेबिलिटी ऑफ दिस रीजन। किसी के देश कोई वो नहीं बन रहा नेटो के जी, बस वो एप्लीकेशन नहीं, ताकि रीजन जो है इसके अंदर अमन कायम रहे। तो फिर अरब वर्ल्ड का जब आपने जिक्र किया है तो डॉक्टर सलमा, मैं चाहूंगी क्विकली अगर आप इस पर कमेंट कर सकें कि क्या इस जंग के बाद अरब वर्ल्ड ने रियलाइज किया है, और क्या कोई चेंजेस आप देख रहे हैं इन टर्म्स ऑफ देयर इकोनॉमिक इंटरेस्ट और उनकी जो सिक्योरिटी एपरेटस है, जिस तरह से वो अमेरिका के साथ मुस्तकिल अलाइन रहे हैं, क्या उसमें किसी किस्म की कोई तब्दीली आएगी? जी नादिया, देखिए, सबसे पहले तो बहुत खुल के बड़ा वाज़ेह तरीके से ये जो मिलिट्री अरेंजमेंट है या फिर जो अलाइनमेंट्स थी अरब वर्ल्ड की, उनकी जो आर्टिफिशियलिटी थी वो बहुत खुल के सामने आई है। बहुत एक ग्लव्स ऑफ
40+ دنوں میں ہمیں دکھائی دیا ہے کہ جو وہ فشرز تھے جن کے بارے میں ہم بات کیا کرتے تھے ان لاؤڈ وسپرز، وہ فشرز بہت کھل کے اب سامنے آ گئے ہیں. ہمارے یہ سارے دوست ممالک ہیں بٹ ان کے انٹرسٹ ڈفرینٹ ہیں. ہاؤ آر دے لوکنگ ایٹ دیم سیلف. وہ ظاہر ہے ہر کوئی ایسے ایکسٹراڈنری سرکمسٹانسز میں سیلف پرزرویشن میں چلا جاتا ہے. صحیح. دوسری چیز جو ہم لوگوں نے دیکھی ہے وہ جو ہے دیکھنے کے قابل یہ ہے کہ جب ہم خاص طور پہ امریکن رول دیکھتے ہیں، ملٹری رول دیکھتے ہیں گلف میں یا پھر ویسٹ ایشیا میں، لارجر ویسٹ ایشیا میں جہاں جہاں امریکی اڈے تھے، تو ہم نے جو چیز دیکھی ہے وہ یہ ہے کہ وہ بالکل انفیکٹو ثابت ہوئے. اور یہ جو ایک کور سٹوری تھی کہ ہم آپ کو یہ اڈے یہاں اس لیے رکھ رہے ہیں تاکہ ہم آپ کو پروٹیکشن دیں گے، تو وہ بھی کھل کے واضح ہوا کہ یہ کسی عرب ملک کی پروٹیکشن کے لیے اڈے نہیں بنائے گئے تھے بلکہ یہ اسرائیل کی پروٹیکشن کی آؤٹ پوسٹ تھی. ٹھیک ہے، دیز ور فار کنٹینمنٹ. تو وہ جو ایک یورپ کی کنٹینمنٹ اگینسٹ سوویت یونین ہوا کرتی تھی کولڈ وار میں، تو یہ ایک عرب ممالک کی کنٹینمنٹ تھی ٹو پروٹیکٹ اسرائیل. اور وہ کنٹینمنٹ نہ اس نے اسرائیل کو پروٹیکٹ کر سکی مکمل طریقے سے، آلدو ہیونگ سیڈ دیٹ اسرائیل کا جو فٹ سولجر ہے وہ امریکہ ہی ہمیشہ بن کے سامنے آتا ہے. اور اس دفعہ تو امریکہ نے بہت ہی بلنڈر کر کے اپنے آپ کو اس جگہ پہ انوالو کیا اور بہت بری طرح سے اپنا امیج ڈیمیج کرایا، اپنی کریڈیبلٹی ڈیمیج کرائی. سو امریکہ کو بھی بہت سوچ کے قدم اٹھانا پڑے گا، اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم اسرائیل کو بھی کرنا پڑے گا. بٹ ون لاسٹ تھنگ اینڈ دیٹ از کہ جو عرب ممالک ہیں ان کو بھی اس چیز کے اوپر ایک دفعہ بہت سیریس تھنکنگ کرنی پڑے گی ایز ٹو ہو آر دا فرینڈس اینڈ ہو آر ناٹ دا فرینڈس. فورس تک میں نہیں جاؤں گی، کون دوست نہیں ہے، کون دوست نہیں ہے، یہ بہت اسٹریٹجی جو ہے وہ بہت سوچ سمجھ کے تیار کرنے کی آئندہ ضرورت ہے. کیونکہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے مسلمان ممالک کی ہی مدد کو آئے ہیں. چاہے انہوں نے اپنی فوجی وہاں تنصیبات کی ہے پاکستان ان کوسچن، چاہے انہوں نے وہاں ڈپلومیسی دکھائی ہے اگین پاکستان ان کوسچن، ترکی، سعودی عربیہ، مصر. تو یہ ہمیں دیکھنے کی سخت ضرورت ہے کہ دس از اے مومنٹ ویئر دا مسلم ورلڈ شوڈ آلسو گیٹ اپ اینڈ ریئلائز کہ دس از اے نیو بگننگ، اور ہمیں اس کو ایک بڑی اسٹوڈنٹس کے ساتھ ری تھنک کرنے کی ضرورت ہے. اچھا، میں آخر میں 1 منٹ میں چاہوں گی کہ جنرل صاحب پلیز اس کو رسپونڈ کیجیے گا کہ کس طرح سے آپ سمجھتے ہیں کہ لبنان کی جو 10 روزہ جنگ بندی ہے جس کا صدر ٹرمپ نے کروانے میں بڑا ان کا کردار ہے، وزیر اعظم نے تعریف کی ہے، کہ یہ قائم رکھنا کیا وہ اسرائیل کو انفلوئنس کر سکیں گے؟ کیونکہ ایران اور امریکہ کی جو معاہدہ ممکنہ طور پر ہونا ہے وہ صاف لگتا ہے مشروط ہے لبنان کی امن سے بھی. دیکھیے پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے وہ از دا اونلی گائے جو یہ، اور امریکہ جو ہے وہ کروا سکتا ہے اگر وہ جو رین کرنا ہے انہوں نے اسرائیل کو، جی ادروائز اٹ از ناٹ پاسبل. بٹ اگین آئی سیڈ کہ اگر یہ تب ہی ممکن ہو سکے گا کہ پہلے امریکہ نے ایک اسٹریٹجک ڈیسیژن لینا ہے کہ اسرائیل فرسٹ اور میگا فرسٹ، دونوں میں سے اگر تو میگا فرسٹ آتا ہے دیٹ از یو ایس اپنی پرائرٹی سیٹ کرتا ہے تو پھر تو یہ کروا سکے گا. لیکن اسرائیل فرسٹ ہی اگر رہتا ہے اور ڈیپ اسٹیٹ کے ساتھ اس کے کنیکشن جاری رہتے ہیں تو مے بی ٹیمپریری طور پہ تو ہالٹ رہے گا، ورنہ وہ بڑھتا رہے گا انہی عزائم کے ساتھ آگے. اس کے لیے جو ابھی ڈاکٹر صاحبہ کہہ رہی تھی کہ عرب ورلڈ کو ریویو کرنا ہوگا اپنی پالیسی. صحیح، بہت ہیو ٹو انڈرسٹینڈ کہ جی ایکچوئل فرینڈ کون اور اینیمی کون ہے. بالکل صحیح. بہت بہت شکریہ جنرل صاحب آپ کا بھی، ڈاکٹر سلمیٰ ملک آپ کا بھی فار بینگ ود اس آن دا شو. اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. کل تک کے لیے اجازت دیجیے، دیکھتے ہیں کیا ڈیولپمنٹس ہوں گی اور کب یہ کسی قسم کی کوئی بھی ڈیل امریکہ اور ایران کے درمیان ممکن ہو پائے گی.